शहर गुलिस्तान बेंगलुर में कल 26 अगस्त बरोज चारशंबा जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आला पैमाने पर मनाया जा रहा है। बेंगलुरु के डीजे हल्ली में मिलाद के जुलूस के सिलसिले में एक अहम मीटिंग हुई। मस्जिद उमर फारूक में हुई इस मीटिंग में जुलूस के आदाब, जुलूस में किन बातों का ख्याल रखें, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद कैसे मनाएं, इस सिलसिले में काफ़ी अहम बातें, काफ़ी कीमती बातें की गईं और वॉलेंटियर्स और नौजवानों से चंद अहम गुजारिशात की गईं। इस मीटिंग में सुन्नी जमीयतुल उलमा आल कर्नाटक के जनरल सेक्रेटरी उस्मान शरीफ, सूफी आरिफ हुसैन शाह वारसी, मूसा रिजवी व दीगर मौजूद थे। तो चलिए दोस्तों, इस मीटिंग के ज़रिए मीलाद के जलसे और जुलूस के सिलसिले में अवाम से, ख़ास तौर पर नौजवानों से क्या गुजारिश की गई है। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। मिलाद मनाई जाएगी और बड़े पैमाने पर जुलूस निकाला जाएगा, तो इसकी तैयारियां और इसकी तफसीलात क्या हैं उस्मान शरीफ साहब? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज अल्हम्दुलिल्लाह बरोज़ इतवार मस्जिद उमर फारूक डीजे हल्ली मेन रोड में अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारी मिलाद की जो जिम्मेदारान हैं और हमारे जो मिलाद के जो मेंबरान हैं उनके साथ एक गुफ्तगू रही है, उनके साथ मीटिंग रही है, क्योंकि हमारी मिलाद से पहले कई हमारे मीटिंग्स चलते रहते हैं। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह एक फाइनल मीटिंग थी हमारे जुलूस के जिम्मेदारों के साथ, क्योंकि हमें उन तक कुछ मैसेज पहुंचाना था। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे इस मीटिंग में हमारे मशाइखीन हजरात, उलमा हजरात और हमारे जिम्मेदारान भी आज शामिल हुए हैं। जो हमारे जुलूस के जिम्मेदारान हैं सूफी आरिफ हुसैन शाह वारसी साहब और हमारे अकरम खान साहब, कलीम भाई, सिराज दा, मूसा रिजवी साहब, मौलाना शबीर साहब और हमारे गनी भाई और हमारे दीगर जिम्मेदारान हैं, अनु भाई है और हमारे अकमल है, जो हमारे जिम्मेदारान हैं, सब इनके साथ हमारी मीटिंग हुई थी और इनको क्लियर कट कुछ इंस्ट्रक्शंस देने थे जो हज़म हम लोग देते आ रहे हैं। क्योंकि हमारा मकसद यही है कि जब सरकार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब जुलूस निकले तो उस पर कोई उंगली ना उठाए। तो इसके क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस हम लोग देकर है, क्योंकि इसमें ना कोई बैंड बाजा रहेगा, ना इसमें कोई शोर शराबा रहेगा, ना इसमें कोई गलत नारेबाजी होगी और इसमें ना कोई नाच गाना रहेगा और ऐसी कोई हरकत नहीं होगी जिसकी वजह से कोई उंगली उठाकर देखे देखो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपने आप को फॉलोअर बन रहा है लेकिन गलत काम कर रहा है। तो हमारे हिदायत वेरी क्लियर है कि इस तरीके से आप जुलूस निकालें, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में इतने बड़े अजमत के दिन आप जुलूस निकाल रहे हैं, जब कोई देखेगा तो आपकी तारीफ करना है, क्योंकि जब आपकी तारीफ होगी मैं समझता हूँ एक बहुत बेहतरीन तरीके से इम्पैक्ट होगा। और जुलूस कंट्रोल मैनेज करने के लिए हमारी जो वॉलंटियर्स की टीम थी उनके साथ भी इंशाल्लाह आज मीटिंग हुई है, उनको भी क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं किस तरीके से जुलूस को अल्हम्दुलिल्लाह लेकर जाएं और कोई ऐसा गैर शरई हरकत ना करें जिसकी वजह से मजहब इस्लाम पर कोई धब्बा लगे। आपसे जुलूस निकलेंगे कहाँ? जी अल्हम्दुलिल्लाह जो जुलूस है शहर के दीगर हिस्सों से होते हुए टानी रोड सर्कल पहुंचेगा, फिर वहां से निकलकर AKS जो हेल्स रोड का जंक्शन है वहां पर राइट लेकर खुद साहब ईदगाह पहुंचेगा। तो डीजे हल्ली की तरफ से ये सराउंडिंग ईस्ट बैंगलोर से भी इंशाल्लाह जुलूस निकलेंगे और इसी तरह से भूपसंदर और हमारा अश्वथ नगर वो सराउंडिंग से इंशाल्लाह वहां से भी जुलूस निकल खुद साहब ईदगाह पहुंचेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु यस्सल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्हम्दुलिल्लाह आज का जो इजलास मस्जिद उमर डीजे हल्ली में जो है मुनअक़द किया गया, उसमें जो है तमाम मोहल्ले के तमाम जिम्मेदारान जो यहाँ पर जमा हुए हैं, जिनमें आशिक़ान रसूल, आशिक़ान पंडितन पाक, आशिक़ान औलिया जो सब जमा हुए हैं, बड़ी मसरत की बात है। अब तक हमें जो है समझाया गया कि जो है जो भी जुलूस यानी खानकाह वारसिया से 40-55 सालों से जो है जुलूस निकलता है बड़े अदब व एहतराम के साथ, उसी तरह जो है मेरी ये गुजारिश है कि जो है सरकार आलम पनाह हाजी वारिस अली शाह फरमाते हैं कि सुना सुना मोहब्बत करो, हसद से बचो। तो ये जो है तमाम मुसलमान एकजुट होकर बाकायदा जो है अदब व एहतराम से जो है जुलूस का अहतमाम करें और सब जो है मिलकर जो है जुलूस यानी डीजे हल्ली से निकलता हुआ और बाकायदा जो गश्त करता हुआ मस्तानी माँ दरगाह पहुँचे, फिर वहाँ से जो है सीधे जो है खादरिया मस्जिद पहुँचेगा। उसके बाद खादरिया मस्जिद में अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मशाइखीन हजरात और जो है उलमाए इस्लाम
یہ بیانات ہوں گے اور اس کے بعد جو ہے تبرک اور تام کا انتظام بھی رہے گا اور اس کے بعد جو ہے جلسہ اختتام پذیر ہوگا۔ جلوس کے لیے جو ہے ہدایت یہ ہے کہ جو ہے یعنی جو ہے میرے نبی پاک یعنی رحمت بن کر آئے، عالمین کے لیے رحمت بن کر آئے، تو اس لیے جو ہے تمام سے میری گزارش ہے کہ جو ہے یعنی جو ہے میلاد النبی میں جو ہے ادب سے احترام سے یعنی پورا یعنی جو ہے خاموشی کے ساتھ ایک دوسرے سے محبت کے ساتھ مل کر جو ہے باقاعدہ جلوس نکالیں، ایسا نہ ہو کہ جو ہے جس سے کوئی افراتفری پہلے اور جو ہے باقاعدہ جو ہے جلوس کا نام خراب ہو۔ اس لیے میں تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ جو ہے ادب و احترام سے جلوس کا اہتمام کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آج مسجد عمر فاروق میں ایک اہم نشست منعقد ہوئی جس میں سارے محلے کے نوجوان ایک جگہ جمع ہوئے۔ اس سے پہلے بھی پولیس میں بھی کئی پیس میٹنگ ہوئی، ڈی سی پی آفس میں ہوئی اور فریزر ٹاؤن میں ہوئی اور ایچ بی آر میں ہوئی۔ یہاں بھی انسٹرکشن یہی دیا گیا کہ ہمارے نوجوانوں کو ہم نے اس طریقے سے سمجھایا کہ غیر شرعی، جیسے ہمارے عثمان شریف صاحب ابھی فرما رہے تھے، غیر شرعی کوئی کام نہیں ہوگا۔ کوشش ہم یہی کریں گے، سارے نوجوانوں کو ہم نے ایک انسٹرکشن دیا ہے، اطلاع دی ہے کہ وہ سکون و اطمینان کے ساتھ نعرہ تکبیر اور نعرہ رسالت کی صدائیں بلند کرتے ہوئے درود شریف کی محفل سجاتے ہوئے جلسہ گاہ تک پہنچیں۔ نہ ڈی جے کی اجازت ہے، نہ وہ جھنڈا لے کر کے جھنڈا، میں یہ اور ایک چھوٹا سا میں میسج آپ کے ذریعے سے دینا چاہتا ہوں کہ جس پر کلمہ لکھا رہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کو لے کر کے ایسے گھماتے ہیں کہ اس کی بے ادبی ہوتی ہے، وہ کلمہ زمین پہ بھی گرتا ہے، کسی کے پاؤں میں بھی لگ جاتا ہے۔ میں بالخصوص ہم نے نوجوانوں کو اس کی اطلاع دی ہے، بالخصوص سارے نوجوان جو یہ کام کرتے ہیں، غیر شرعی کام کرتے ہیں، ان کو ہم نے بلا کر کے انسٹرکشن بھی دیا ہے اس بار ایسا کوئی غیر شرعی کام نہ ہو کہ جس سے ہمارا نام اس میں ایسا غلط استعمال نہ کرے کوئی بھی، کہ ہم نے بہت کوشش کی ہے اس بار کہ سارے غیر شرعی کام، تاشے ہو، ڈانس ہو، ڈی جے ہو، ان سب کو ہم نے بہت سختی سے نوجوانوں کو ایک تمہید دی ہے کہ اس بار ایسا کوئی غیر شرعی کام نہ کرے، سکون و اطمینان کے ساتھ اپنے اپنے جلسہ میں پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ جیسا کہ سب لوگوں نے اپنے اپنے طرف سے بیان دیے، آج کی میٹنگ کا مین مقصد یہی تھا کہ ہماری مسجد عمر میں ہر سال کی طرح ان سال بھی یہ میٹنگ ہوئی میلاد کے تعلق سے اور جلوس کے تعلق سے۔ ہر ہمیشہ یہی کہا جاتا ہے کہ جلوس میں ادب احترام کا مکمل خیال رکھا جائے، ادب احترام کا مکمل خیال رکھا جائے۔ حضور کی میلاد ہے، حضور کی میلاد کے موقع پر ہر مسلمان کو خوشی کا اظہار کرنا چاہیے، اور ہر مسلمان نہیں بلکہ ہر انسان کو اس موقع پر خوش ہونا چاہیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر قوم کے لیے رحمت للعالمین بن کر کے دنیا میں تشریف لائے، تو ہر کوئی خوشیاں مناتا ہے۔ اس خوشی کے موقع پر جو میلاد اور جلوس کا جو اہتمام ہے، تو اس علاقے میں دہلی کے جتنے بھی جلوس کے ممبران ہیں، سب لوگوں کو بلا کر کے یہ بات بتائی گئی کہ حضور کے جلوس میں جو ہے کسی طرح کے کوئی بھی غیر شرعی کام نہ ہو، ادب احترام کے ساتھ درود و سلام پڑھتے ہوئے جلوس میں شرکت کرے اور پروگرام کو کامیاب بنائے۔ یہی آج کے پروگرام میٹنگ کا مقصد تھا۔ اللہ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔